الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي. أنت تطلع بيننا في الكواكب كالبدور بل واشرف منه يا سيدي خير النبي. أنت أم أبو ما رأينا فيهما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अंसारी मरियम मोहम्मद इरफान है। मेरा नाम PS आयशा अब्दुल रहमान है। इक़रा बिस्मि रब्बुकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरमुल्लज़ी अल्लम बिल कलम अल्लमल इंसान मिन मा लम यालम। खुदा के नाम से इस मजलिस का आगाज़ करते हैं। खुदा के नाम से इस मजलिस का आगाज़ करते हैं। वही मालिक है, हम इसके करम पर नाज करते हैं। हम मदरसा हिदायतुल इस्लाम के तालिब इल्म हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से हर साल की तरह इस साल भी हमें जश्न ईद मिलादुन नबी के मौके इस पुररौनक मजलिस का एहतमाम करने का शर्फ़ हासिल हुआ, जिसके लिए हम अल्लाह अज़्ज़ व जल के शुक्रगुज़ार हैं। और इस मजलिस के एहतमाम के लिए जिन्होंने भी हिस्सा लिया है, हम तहे दिल से इनके शुक्रगुज़ार हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला हर साल हमारे खालू जान और खाला जान को इसी तरह इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इस मजलिस को सजाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाएँ। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारे मदरसा हिदायतुल इस्लाम का 16वां सालाना जलसा मनाया जा रहा है। इस मजलिस में तशरीफ़ फरमा तमाम मेहमानान, असातिज़ा, तालिबा व तालिबात और वालिदैन आप सब का तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं और आपसे उम्मीद है कि इस बज़्म को और पुरौनक बनाने में आप हमारा साथ देंगे इंशाअल्लाह। तमाम तालिबा व तालिबात और वालिदैन से गुजारिश है कि वो खामोशी का मुज़ाहरा करें और इस बज़्म को कामयाब बनाएं इंशाअल्लाह। अगर कोई प्रोग्राम आपको पसंद आए तो आप तमाम से गुजारिश है कि तालिबा व तालिबात की हौसला अफजाई करें, सुबहान अल्लाह कहे इंशाअल्लाह। इस मजलिस में तशरीफ़ फरमा आप तमाम से गुजारिश है कि फ़ातिहा के लिए अदब से बैठ जाए। फ़ातिहा के बाद इंशाअल्लाह प्रोग्राम का आगाज़ होगा इंशाअल्लाह। कुरान की तिलावत से आगाज़ हो महफ़िल का, कुरान की तिलावत से आगाज़ हो महफ़िल का, इस नूर से पा जाए हम रास्ता मंजिल का। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊदु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व सय्यिआति अमालिना मन यहदिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व सुब्हानकल्लाहुम्मा या रब्बल आलमीन। इला हज़रत रूहि नबीना व शफ़ीना व मुंजिना मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल-फ़ातिहा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। इला हज़रत अंबिया वल औलिया वश्शहदा'i वस्सालिहीन वत्ताबिहीन ताबिहीन कुल्लुहुम अहले बैत खुलफ़ाउर राशिदीन उम्महातुल मोमिनीन अज़वाज मुतahहिरात लहुम। अल-फ़ातिहा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। इला हज़रत कुल्लुहुम मरहूमीन वल मुस्लिमात। अल-फ़ातिहा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ അർറഹ്മാനിർ റഹീം മാലികി യൗമിദ്ദീൻ ഇയ്യാക നഅബ്ദു വഇയ്യാക നസ്തഈൻ ഇഹ്ദിനസ് സിറാത്തൽ മുസ്തഖീം സിറാത്തൽ ലദീന അൻഅംത അലൈഹിം ഗൈറിൽ മഗ്ദൂബി അലൈഹിം വലദ്ദാല്ലീൻ ആമീൻ. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. ഖുൽ ഹുവല്ലാഹു അഹദ് അല്ലാഹുസ് സമദ് ലം യലിദ് വലം യൂലദ് വലം യകുൽ ലഹു കുഫുവൻ അഹദ്. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. ഖുൽ ഹുവല്ലാഹു അഹദ് അല്ലാഹുസ് സമദ് ലം യലിദ് വലം യൂലദ് വലം യകുൽ ലഹു കുഫുവൻ അഹദ്. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. ഖുൽ ഹുവല്ലാഹു അഹദ് അല്ലാഹുസ് സമദ് ലം യലിദ് വലം യൂലദ് വലം യകുൽ ലഹു കുഫുവൻ അഹദ്. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. ഖുൽ അഊദു ബിറബ്ബിൽ ഫലഖ് മിൻ ശർരി മാ ഖലഖ് വമിൻ ശർരി ഗാശികിൻ ഇദാ വഖബ് വമിൻ ശർരി നഫ്ഫാശാതി ഫിൽ ഉഖദ് വമിൻ ശർരി ഹാസിദിൻ ഇദാ ഹസദ്. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. ഖുൽ അഊദു ബിറബ്ബിൻ നാസ് മലിക്കിൻ നാസ് ഇലാഹിൻ നാസ് മിൻ ശർറിൽ വസ്വാസിൽ ഖന്നാസ് അല്ലദീ യുവസ്വിസു ഫീ സുദൂരിൻ നാസ് മിനൽ ജിന്നത്തി വന്നാസ്. അൽഹംദുലില്ലാഹ് അൽഹംദുലില്ലാഹ് അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ. അൽഹംദുലില്ലാഹ് അലാ ദീനിൽ ഇസ്ലാം. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. اللهم اوصص ما كرهناه وهدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة منا إلى حضرة الروح نبينا وشفيعنا ومنجنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح إخوان من الأنبياء والمرسلين. ثم إلى أرواح المسلمين هم إنك على كل شيء قدير. اللهم وريا ربي غربتهم واشم واشتهم ومن نهفتهم ونفر كربتهم وتبر معلتهم وارفع درجتهم وكلنا لهم وليا وبنابينا فيها. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما ولوالدينا ولأستاذنا ولأخواننا والإخواننا سبقنا بالإيمان. اللهم من عذاب القبر ومن عذاب النار من فتنة المسيح الدجال. اللهم قبرهم من نور. اللهم قبرهم من نور. اللهم قبرهم من نور. اللهم روضة من رياض الجنة وابدله دارا خيرا من أهله وجيرانا من جيرانه والبسه من السدس والاستبرق. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونذر الرحمة وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفيقا إحسانا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت وشفاعة بعد الموت ورزقا واسعا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا. ربنا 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 آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين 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 بجاه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك.